बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ फ़हीम अख्तर। नाज़रीन, जिस चीज़ का ख़तरा था वही हुआ। पीटीआई की हुकूमत जाने के बाद, इत्तेहादी जमातों की हुकूमत आने के बाद, यानी कि मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और जेयूआई की हुकूमत आने के बाद इंतकामी कार्रवाइयाँ एक्सपेक्टेड थीं और वो इंतकामी कार्रवाइयाँ शुरू हो चुकी हैं। ना सिर्फ इंतकामी कार्रवाइयाँ शुरू हो चुकी हैं, बल्कि इमरान खान का नाम एग्ज़िट कंट्रोल लिस्ट में डालने का भी इम्कान और प्लान शुरू हो चुका है। इसके अलावा वो तमाम तर कानून साजी जिसके ज़रिए ओवरसीज़ पाकिस्तानी, जो कि 80-90 लाख से ज़्यादा पाकिस्तानी बाहर रहते हैं, उनको वोट डालने की सहूलत और जो उनको हक़ दिया जा रहा था उसे भी वापस लेने की तैयारियां की जा रही हैं। इसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के ऊपर भी गहरे बादल छाना शुरू हो चुके हैं। आज वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कुछ सहाफ़ियों के साथ मुलाकात की, गुफ्तगू की, और उसमें उन्होंने कुछ अपने प्लान जो हैं वो शेयर किए। ये हम आपको बताएंगे। कल नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जब आप वीडियो देख रहे होंगे तो वो तारीख़ कल नहीं आज हो जाएगी, यानी कि 21 तारीख़ को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लाहौर के तारीख़ी मीनार पाकिस्तान ग्राउंड पर जलसा करने जा रही है। इमरान खान इस जलसे से ख़िताब करेंगे। अभी कुछ देर पहले इमरान खान की ट्विटर स्पेस ख़त्म हुई जिसमें रिकॉर्ड टूटे। 1,60,000 से ज़ायद लोगों ने ट्विटर के ऊपर इमरान खान को बराह रास्त सुना। इंस्टाग्राम, फेसबुक और यूट्यूब के ऊपर जो व्यूअरशिप है वो अलग है। वो लोग जो कुर्सियां गिनते थे जलसों में, शायद उन्होंने आज नंबर गिन लिए हों, क्योंकि डिजिटल मीडिया का दौर है और डिजिटल मीडिया के ऊपर सारे नंबर्स सामने आ जाते हैं। इमरान खान ने आज ट्विटर स्पेस के अंदर बड़ी अहम बातें की। बिलखसूस जो मेरा वीलॉग का टॉपिक है कि इंतकामी कार्रवाइयाँ, इसके ऊपर इमरान खान ने 1-2 सवालों के जवाबात में अपनी प्लानिंग से आगाह किया। इमरान खान ने कहा ये एहसास प्रोग्राम बंद करने की कोशिश कर रहे हैं, बाकी इक़दाम करने लगे हैं, इनकी मुद्दत थोड़ी है, ये कुछ वक्त के लिए आए हैं, ये ख़त्म हो जाएंगे, उसके बाद हमने आना है, इलेक्शंस की हमने तैयारी की हुई है, नौजवानों को लेके चलूँगा, एक मुफस्सल तरीके से प्लान तैयार करेंगे। पहले इलेक्शन की साइंस की समझ नहीं थी, अब इलेक्शन की पूरी साइंस हमने समझ ली है। अब टिकटें भी ख़ुद उन वर्कर्स को दूंगा जो वाकई में नज़रियाती तौर पर तहरीक इंसाफ के होंगे, और जो ये प्रोग्राम रिवर्स कर रहे हैं उन सब को हम बड़े अच्छे और एहसन अंदाज में दोबारा बहाल करेंगे और उसको आगे लेके चलेंगे। इमरान खान ने आज वाज़े कहा कि पाक फ़ौज के ऊपर तनकीद नहीं करनी चाहिए। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के ऊपर उन्होंने कहा कि चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर जो हैं वो एंटी पीटीआई हैं। उनके जो माजी के फ़ैसले हैं वो ये बता रहे हैं कि वो तहरीक इंसाफ के मुखालिफ हैं। फ़ॉरेन फंडिंग केस के हवाले से उन्होंने कहा ये तो फ़ॉरेन फंडिंग का केस ही नहीं है। उन्होंने कहा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अहकामात हैं कि पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून, पीटीआई और बाकी जमातों की एक साथ स्क्रूटनी करें अकाउंट्स की। अगर ये तहरीक इंसाफ को टारगेट करेंगे तो उल्टा नुकसान उठाएंगे। फ़ौज के हवाले से इमरान खान ने कहा अगर पाक फ़ौज ना होती तो मुल्क 3 टुकड़ों में हो जाता। तमाम तर इशूज़ के बावजूद उन्होंने कहा कि पाक फ़ौज के ऊपर किसी किस्म की कोई तनकीद नहीं करनी चाहिए। पाक फ़ौज पाकिस्तान, उनका इमरान खान से ज़्यादा पाक फ़ौज मुल्क के लिए ज़रूरी है। इमरान खान ने कहा कुछ इदारे होते हैं, इदारों में भी इंसान होते हैं, किसी एक आध इंसान की गलती से पूरे इदारे के ऊपर तनकीद नहीं करनी चाहिए। ये तो इमरान खान की ट्विटर स्पेस की चंद चीदा गुफ्तगू आपके साथ मैंने शेयर की। आज नाजरीन, बल्कि कल वफाकी काबीना ने ओथ उठाया और उसके बाद वज़रा अपनी वजारतों के अंदर, नए वज़रा अपनी वजारतों के अंदर गए और उन्होंने अपने कलमदान संभाले। कल वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ को कलमदान दिया गया वजारत कानून और इंसाफ का, और उन्होंने आज से इंसाफ करना शुरू कर दिया है। आज उनसे कुछ सहाफ़ियों ने अहम मुलाकातें की हैं। इन मुलाकातों का क्रक्स ये है कि तहरीक इंसाफ के दौर में होने वाली जो इंतखाबी इस्लाहात की कानून साजी थी वो रिवर्स होने लगी है। जो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है वो रिवर्स होने लगी है। इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के अलावा जो आई वोटिंग, यानी कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए जो आई वोटिंग की जा रही थी वो भी रिवर्स हो रही है। काबीना ने आज एग्ज़िट कंट्रोल लिस्ट के हवाले से, यानी कि जो बैरून मुल्क पाकिस्तानी बैरून मुल्क जाना चाहते हैं, अगर उनके ऊपर कोई केसेस वगैरह हैं तो उनके नाम भी एग्ज़िट कंट्रोल लिस्ट में शामिल कर दिए जाते हैं। कोई इश्यूज़ अगर होते हैं तो उनमें इमरान खान का नाम डालने के हवाले से भी प्लान तैयार किया जा रहा है। इमरान खान का नाम एग्ज़िट कंट्रोल लिस्ट में क्यों डाला जाएगा, हालांकि उनके ऊपर तो किसी किस्म का कोई मुकदमा नहीं है। कौन सी पॉलिसी ऐसी आएगी जिसके तहत इमरान खान को एग्ज़िट कंट्रोल लिस्ट में शामिल किया जाएगा। बताया ये गया कि जो तोशाखाना और बाकी मामलात हैं उस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए इमरान खान का नाम ECL में डाला जाएगा। हालांकि इमरान खान कहते हैं कि वो मुल्क से बाहर जाना ही नहीं चाहते, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, बेशक ECL में डालें या किसी और लिस्ट में डाल लें, ये
جو انتقامی کارروائیاں ہیں ان سے وہ گھبرانے والے نہیں ہیں۔ ناظرین، آپ کو یاد ہوگا تحریک انصاف کے دور میں پاکستان میں انتخابی نظام کو بہتر کرنے کی کوششیں شروع کی گئیں، انتخابی اصلاحات کی کوشش کی گئی، الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے استعمال کے حوالے سے قانون سازی بھی کی گئی، آرڈیننس بھی لایا گیا، لیکن الیکشن کمیشن آف پاکستان نے، پیپلز پارٹی، مسلم لیگ نون اور JUI نے اور باقی جماعتوں نے اس کی مخالفت کی۔ ایون کہ MQ پاکستان اور کاف لیگ حکومت کے اتحادی ہوتے تھے، باوجود اس کے انہوں نے بھی اس کی مخالفت کی۔ اب وہ جو سارا پلان، وہ جو ساری سازش ہے، وہ اب کھل کر سامنے آ رہی ہے۔ الیکٹرانک ووٹنگ مشین کے اوپر الیکشن کمیشن آف پاکستان کو شدید تحفظات اور اعتراضات تھے۔ آئی واش کے لیے، یا پھر یوں کہیں کہ کچھ وقت کے لیے اس چیز کو منظر عام سے تھوڑا سا ہٹانے کے لیے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے اپنی کمیٹیاں تو تشکیل دیں، کمیٹی بنائی، RFPs بھی اس کے جاری کر دیے گئے، لیکن اندرون خانہ جو میں مسلسل یہ کہتا رہا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کسی صورت جنرل الیکشنز کے لیے الیکٹرانک ووٹنگ مشین کا استعمال نہیں کرے گا، اور وہ آج یہ بات ثابت ہو رہی ہے۔ موجودہ نئی حکومت نے اب یہ کام شروع کیا ہے کہ ایک قانون سازی کی جا رہی ہے۔ پہلے تو وہ تمام تر قانون سازی کو ریورس کرنے کے لیے ریویو شروع کر دیا گیا ہے۔ وزارت قانون میں اس کا ریویو شروع کیا جا رہا ہے، اور جلد ایک نئے بل کی شکل میں اس کو ریورس کرنے کی کوششیں کی جائیں گی۔ قومی اسمبلی اور سینٹ میں ظاہر ہے PTI جو ہے وہ قومی اسمبلی سے ریزائن کر چکی ہے۔ پاکستان کی پارلیمان میں سب سے بڑی سیاسی جماعت پارلیمان سے ریزائن کر چکی ہے، باوجود اس کے پارلیمان چل رہا ہے۔ اس ایوان کی قانونی تو حیثیت ہے، لیکن اخلاقی حیثیت اس وجہ سے نہیں ہے کہ ایک بڑی جماعت جس نے 1,60,70,00,000 سے زیادہ ووٹ حاصل کیے ہیں 2018 کے عام انتخابات میں، اس نے پارلیمان سے ریزائن کر دیا ہے، اور زبردستی اسپیکر راجہ پرویز اشرف صاحب ان کے استعفے جو ہیں وہ منظور نہیں کر رہے، بلکہ ان کے استعفوں کو دوبارہ کھول کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اگر ایک جماعت کہہ رہی ہے کہ ہم ریزائن کر رہے ہیں، کوئی ممبر ان کا اسمبلی میں نہیں آ رہا، تو اس سے بڑھ کر کیا چیز ہوگی؟ بہرحال گیم یہ ہے کہ ان کو تھوڑا سا بہلایا جائے، پھسلایا جائے PTI کو، اور لیجسلیشن ہم کر لیں۔ لیجسلیشن کے حوالے سے تحریک تو قومی اسمبلی سے منظور ہو چکی ہے انتخابی اصلاحات کے لیے، لیکن ابھی تک اس کے اوپر کوئی عملی سٹیپس نہیں لیے گئے۔ لیکن دوسری جانب آئی ووٹنگ ہو یا پھر الیکٹرانک ووٹنگ مشین ہو، اس کو ریورس کرنے کے لیے قانون سازی کا عمل شروع ہونے والا ہے، اور اگر یہ ریورس ہو جاتا ہے، یہ ساری معاملات ریورس ہو جاتی ہیں، تو یہ انہی سیاسی جماعتوں کے اگینسٹ ہوں گی، کیونکہ جس طریقے سے اوورسیز پاکستانیوں کو ووٹ کی سہولت دینے کی باتیں کی جا رہی تھیں، اوورسیز پاکستانی بارے بہت زیادہ پاکستان کے حوالے سے کنسرن بھی ہوتے ہیں، اور اس سارے معاملے کے اوپر ان کی گہری نظر بھی ہے۔ ایک رکن نے تو جب وہاں پر ہم کچھ لوگ موجود تھے، تو وہاں پر کچھ لوگوں نے یہ بھی کہا، بلکہ وزیر قانون نے یہ بات کی کہ پاکستانی غریب ملک ہیں، پاکستانی غریب ہیں، تو اوورسیز کے لیے باہر جا کے ہم جو ہے وہ ووٹنگ نہیں کرا سکتے، اس پہ ایکسپینڈیچر زیادہ آئیں گے۔ بہرحال ایشوز جو انہوں نے بتائے، الیکشن کمیشن کے بھی وہی تھے، ان کے بھی کنسرنز وہی تھے۔ تو اب گیم آن ہو چکی ہے، اور جو پلان تھا، جو منصوبہ جس کے لیے آئے تھے، اس کے اوپر عمل درآمد شروع ہو چکا ہے۔ اب وہ تمام تر لیجسلیشن، وہ قانون سازی جس سے لوگوں کو امید پیدا ہوئی تھی کہ انتخابی نظام میں بہتری آئے گی، شفافیت آنے کی کوشش ہوگی، اب وہ ساری چیزیں ناظرین ریورس ہونے والی ہیں۔ لیٹس سی کہ عمران خان یا پھر تحریک انصاف اس کے اوپر کیا ریئیکٹ کرتی ہے، لیکن اب تک کی خبر یہ ہے کہ وہ تمام لیجسلیشن جو انتخابی اصلاحات PTI کرنا چاہ رہی تھی یا کر چکی تھی، جس کو الیکشن کمیشن انڈورس نہیں کر رہا تھا، اب الیکشن کمیشن اور موجودہ حکومت کی گٹھ جوڑ سے اب وہ ساری چیزیں ختم ہونے والی ہیں۔ یہ تھی ناظرین آج کی ویڈیو۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نئی خبر نئے ایشو کے ساتھ فہیم اختر حاضر ہوگا۔ تب تک مجھے اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔